अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, शायद आज उन तमाम सवालों के जवाब मिल गए अदालत के अंदर जो बहुत सारे लोग जानना चाह रहे थे कि इलेक्शंस कब होंगे। उमर अता बंदयाल साहब ने एक बहुत बड़ा सरप्राइज दिया। उन्होंने आज डट कर एक दो जुमले कहे। एक तो उन्होंने कहा कि आप ये सोच रहे हैं कि मैं ऑर्डर वापस लूंगा, ये नहीं हो सकता। और उसके बाद आज उन्होंने जो एक इंतजार था उसको आज उन्होंने खत्म कर दिया है। बहुत इंपॉर्टेंट समाअत थी। इस समाअत की तफसील आपके सामने रखते हैं। मीडिया इसको कंफ्यूज करके पेश कर रहा है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा उमर अता बंदयाल जो है वो क्या सरप्राइज देने जा रहे हैं और आज समाअत में एग्जैक्टली हुआ क्या। बैरिस्टर अली जफर साहब के जो दलाइल थे उन्होंने तकरीबन तहस नहस करके रख दिया हुकूमती बयानिए को, और हुकूमत आज पसपा हुई है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। आज जब इस केस को कॉल किया गया, 3 मेंबर बेंच इस केस को सुन रहा था। बेसिकली ये केस था आज इलेक्शन कमीशन की जो एक रिव्यू दरखास्त थी नजरसानी की पंजाब के अंदर, जो 14 मई के अंदर इलेक्शन की तारीख थी, उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने एक रिव्यू दिया था। लेकिन उसके बाद एक सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक एक्ट लाया गया अचानक से, जो एक्ट था सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स रिव्यू का। तो उसके ऊपर ये उस एक्ट ने असरअंदाज किया था इस मामले को। तो इस पे चूंकि पिछली समाअत के ऊपर तहरीक इंसाफ के वकील नहीं थे, अली जफर नहीं थे, तो अटॉर्नी जनरल को पूछा था कि तहरीक इंसाफ के वकला का इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ है। तो आज अली जफर साहब थे, तो वो जब रोस्ट्रम के ऊपर आए तो सुप्रीम कोर्ट ने उनसे पूछा, चीफ जस्टिस ने पूछा कि एक नया नजरसानी का कानून आया है, तो इस पे आपका क्या मौक़िफ़ है। तो उन्होंने कहा जी कि ये जो कानून है ये बिल्कुल आइन के साथ मुतसादम है, इसकी कोई हैसियत नहीं है। तो इस पे चीफ जस्टिस साहब ने कहा हमारे पास नजरसानी के कानून के खिलाफ कुछ और भी दरखास्तें आई हुई हैं, और फिर उन्होंने कहा जी कि हमने इसको एक स्टेज के ऊपर तो देखना है। तो उन्होंने उसी को ही देखना शुरू कर दिया। इस पे जो अली जफर साहब थे उन्होंने इसकी मुखालफत की। तो चीफ साहब ने कहा जी एटलीस्ट आप अपना नुक्ता नजर बता दें, जो हम सोच रहे होंगे फिर हम आपको वो भी बता देंगे। तो इस पे अली जफर साहब ने कहा कि एक तो ये है कि जो इलेक्शन कमीशन की नजरसानी की दरखास्त है, आप मेहरबानी करें आप उस दरखास्त को सुने। ये जो एक्ट आया है रिव्यू एंड ऑर्डर जजमेंट का, इसको आप छोड़ दें। तो इस पे उन्होंने कहा जी कि मैंने इलेक्शन कमीशन की दरखास्त पर जो जवाब है वो भी तैयार कर रखा है, और साथ साथ रिव्यू पॉइंट के खिलाफ भी मैं दलाइल दूंगा, लेकिन आप पहले जो मामला इलेक्शन का है, जो 14 मई के इलेक्शन का है, वो इससे पहले का है, तो आप उसको सुने। उन्होंने कहा जी कि अगर रिव्यू पॉइंट बरकरार रहा तो फिर भी इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्तें जो है वो लार्जर बेंच ले ले, मुझे इससे भी कोई एतराज नहीं है। फिर अली जफर साहब का जो है वो उन्होंने सवाल किया सुप्रीम कोर्ट ने कि सुप्रीम कोर्ट नजरसानी पर नए कानून पर आपका क्या मौक़िफ़ है। तो इस पे उन्होंने कहा जी कि जो नया कानून उन्होंने बनाया है, ये प्रोसीजर सुप्रीम कोर्ट का जो प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस एक्ट था, ये उसी का तसलसल है। वो वही हम बात जो आपको 12 कहते थे, हुकूमत ने जो काम उस एक्ट से हासिल नहीं किया वो इससे उन्होंने हासिल करने की कोशिश की। इस पे चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि इसको हम देख लेंगे। और फिर जो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब थे उन्होंने कुछ सवाल किए। उन्होंने एक सवाल पूछा कि क्या अगर रिव्यू एक्ट, यानी कि जो एक्ट अभी पास हुआ है, उन्होंने कहा अगर रिव्यू एक्ट हम पर लागू होता है तो इलेक्शन कमीशन के वकील को लार्जर बेंच में अपने जो केस है, अपने जो दलाइल हैं वो दोबारा पेश करना पड़ेंगे। और उन्होंने साथ ये भी पूछा कि अदालत कैसे पंजाब इंतखाबात केस सुने अगर सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट हम पर नाफिज होता है। तो इस पे जो अली जफर साहब थे उन्होंने कहा जी कि ये आप पर बिल्कुल नाफिज नहीं होता। आप क्या कहते हैं, इलेक्शन कमीशन की नजरसानी की दरखास्त पर पुराने कानून के तहत सुनी जाए। फिर मुनीब अख्तर साहब ने उनसे पूछा, तो इस पे अली जफर ने कहा जो अभी दरखास्त पुराने कानून जो आप चल रही है, ये पुराने कानून के तहत ही सुनी जानी चाहिए। और ये इस पे चीफ जस्टिस साहब ने भी कहा कि जाहिर है ये कोई नया केस नहीं है, इसको पुराने केस के तहत ही सुना जाए, लेकिन अब पहले अपील के खिलाफ जो है वो फैसला आना बहुत जरूरी है। इस पे चीफ जस्टिस साहब को थोड़ा सा गुस्सा आया। यहाँ उन्होंने कहा जी कि जो कुछ मुल्क में हुआ 9 मई का हवाला मैं दे रहा हूँ, वो किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है। मुल्क में आइन फिर अली जफर जो है वो थोड़ा सा वो बेक फुट पे गए, लेकिन उन्होंने जब ये देखा कि माहौल थोड़ा गर्म हो रहा है, उन्होंने कहा जी देखें 14 मई को आइन कत्ल हो गया था, अगर लार्जर बेंच बना तो इस मामले में नए नुकात भी मैं सामने रखूंगा कानून को। इस पे जो इस्तेदा थी इलेक्शन कमीशन की भी कि आप जो अपना फैसला है उसको वापस ले लें। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि नहीं, ना मैं इस फैसले को वापस ले सकता हूं, और मैं तो चाहूंगा कि ये आवाम इस फैसले को चाहती है और आवाम इलेक्शन भी चाहती है, तो मैं इलेक्शन का जो फैसला है वो दूंगा। उन्होंने कहा जी कि कानून को रोल बैक करना किसी सूरत
ممکن نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ 90 دن میں الیکشن کی سینٹیٹی ہے یا نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کے وکیل سے پوچھا تھا کہ کیا آپ 8 اکتوبر تک الیکشن کروا دیں گے، ان کا کوئی جواب نہیں آیا، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ سوال میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ کچھ ایونٹس ہوئے، اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب اچھی بات ہے، حکومت پہلے 2, 3 اور 4, 3 کی گنتی میں پھنسی ہوئی تھی، اب وہ اس سے باہر نکل آئی ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو احتجاج ہوا ہے ہمیں بتایا جائے اس کا مقصد کیا تھا۔ سپریم کورٹ کے باہر جو لوگ آئے، انہوں نے جو تقریریں کی، انصاف کی فراہمی کا کام تو مولا کریم کا کام ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اپیل کو نئے قانون میں نیا نام دیا گیا ہے، نظر ثانی اور اپیل دونوں میں الگ الگ چیزیں۔ پھر جو علی ظفر صاحب تھے، ان سے جو ان سے مخاطب ہوئے چیف جسٹس، اور انہوں نے پھر یہ بات کہی کہ میں نے جو 14 مئی کو فیصلہ دیا تھا الیکشن کا پنجاب کے اندر، اس کو واپس لانا ممکن نہیں ہے۔ انتخابات تو نہیں ہوئے لیکن ہم نے اصول طے کر دیے، آرڈر کسی صورت نہیں دبایا جا سکتا۔ کن حالات میں انتخابات ملتوی ہو سکتے ہیں اور کن میں نہیں، اس کے اوپر بھی ہم نے فیصلہ دینا ہے۔ پھر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ اس قانون کو 184(3) جو قانون تھا اس کو انہوں نے محدود کر دیا ہے، اور ہم جو کام کر رہے ہیں وہ حق کا کام ہے۔ حق کے کام میں جو ناحق دخل دیتا ہے اس کو اس کے نتائج بھگتنا ہوں گے۔ علی ظفر صاحب نے استدعا کی کہ آپ الیکشن کا جو معاملہ ہے اس کو پہلے کر دیں، اور یہ معاملہ بہت ضروری ہے اور پوری قوم یہ معاملہ جو ہے وہ سننا چاہتی ہے۔ تو پھر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم اس کے اوپر فیصلہ دیں گے، اور ہم بہت جلد اس کے اوپر فیصلہ دیں گے۔ آئین ایک بہت خوبصورت کتاب ہے، ہم سب آئین پر متحد اور متفق ہیں۔ ہم اس پہلو کو دیکھ رہے ہیں کہ انتخابات کے معاملے کا فیصلہ لارجر بینچ نے کرنا ہے یا نہیں۔ پھر علی ظفر نے کہا کہ سر، میں 14 اور 15 مئی جب گزر رہا تھا تو میں پوری رات یہ سوچتا رہا کہ اس ملک میں جو آئین ہے وہ عمدن وہ پریکٹیکلی قتل ہو چکا ہوا ہے، اور ہر روز آئین یہاں قتل ہوتا ہے، اور ہر روز ہمیں آئین مرتا ہے اور ہمیں وہ دستک دیتا ہے، ہمیں وہ یاد دہانی کراتا ہے۔ اور 2 صوبوں میں کوئی جمہوریت نہیں ہے، لوگوں کی نمائندگی نہیں ہے، اسمبلیاں نہیں ہے۔ تاثر دیا جا رہا ہے کہ آئین موجود ہے لیکن حقیقت میں آئین مر چکا ہے۔ وزیراعظم سمیت سب نے آئین کا حلف لیا ہوا ہے، ججز نے بھی آئین کا حلف لیا ہوا ہے، لیکن کوئی وفاداری نہیں نبھا رہا۔ فیصلہ عدالت کو کرنا ہے، لارجر بینچ ہو، 3 کا بینچ ہو، کوئی بھی بینچ ہو، فیصلہ تو کرنا ہے۔ بینچ کی ریاضی کچھ بھی آئین کے تقاضے کو تو پورا کرنا ہے، یعنی کہ جتنے مرضی ممبرز ہوں۔ اس پہ چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ یہ ایک نیو کیس نہیں ہے، یہ ایک پرانا کیس ہے، اور دلائل میں بھی کافی وقت گزر چکا ہوا ہے، اور یہ معاملہ قومی مسئلے سے جڑا ہوا ہے۔ 14 مئی سے متعلق جو فیصلہ ہے اس کو میں واپس نہیں لوں گا۔ 90 روز میں انتخابات ہونا آئینی تقاضا ہے اور یہ ہو کر رہے گا۔ اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ میں نے یہ پوچھا تھا الیکشن کمیشن کے وکیل سے کہ 9 مئی کے بعد چیزیں تھوڑی تبدیل ہوئی ہیں، لیکن انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا کہ وہ آیا کہ وہ 8 اکتوبر کو بھی الیکشن کروائیں گے یا نہیں کروائیں گے۔ اور پھر علی ظفر صاحب تھے، وہ باہر آئے، انہوں نے میڈیا سے بھی کوئی بات چیت کی، انہوں نے بھی یہی کہا کہ بھائی جو سپریم کورٹ ہے اس کو الٹیمیٹلی ایک فیصلہ دینا ہوگا۔ آج 2-3 چیزیں جو میں آپ کو اہم بتا دوں۔ ٹھیک ہے، ہم بہت تنقید بھی کرتے ہیں، عمر عطا بندیال صاحب کے اوپر بھی ہم تنقید کر رہے ہیں آج کل، لیکن بات یہ ہے کہ حکومت نے پھنسا دیا تھا چیف جسٹس کو، سپریم کورٹ کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے تھے، انہوں نے 2 ایکٹ لائے، ایک تو بالکل چھپا کر ایک پیچھے سے انہوں نے ایک منظور کروا لیا، اور علی ظفر بھی حیران تھے کہ یہ کیسے ایک منظور ہو گیا جس کی کوئی بحث نہیں ہوئی، جس کے اوپر کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی، سینٹ کے اندر نہیں ہوئی، پارلیمنٹ کے اندر نہیں ہوئی، اچانک سے انہوں نے کر دیا۔ اب وہ ہاتھ پاؤں ان کے بندے ہوئے تھے، لیکن آج عمر عطا بندیال نے یہ چیز واضح کر دی ہے، ایک تو وہ اپنا جو آرڈر ہے وہ اس کو واپس نہیں لیں گے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اس کو واپس نہ لینے کا یہ مطلب ہے کہ جنہوں نے اس آرڈر کی توہین کی ہے، ظاہر ہے یہ کیس کنکلوڈ تو ہونا ہے، نظر ثانی کا ان کے پاس ایک آئینی موقع تھا، وہ انہوں نے اس کو اویل کر دیا، اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد عمر عطا بندیال، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ معاملہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کے اوپر جائے گا، گیم اوور ہو جائے گی، اور الٹیمیٹلی کچھ نہ کچھ فیصلہ سپریم کورٹ اس میں دے گی۔ اور عمر عطا بندیال صاحب کو بھی پتہ چل گیا اگر وہ فیصلہ نہیں دیں گے تو پھر اس کے نتائج ان کو بھگتنا ہوں گے۔ ظاہر ہے یہ انہوں نے خود کہا کہ یہ پوری قوم یہ چاہتی ہے کہ یہ فیصلہ ہو، اور ہم اس کو جلدی فیصلہ دیں گے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔